बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है और एक ही दिन में ये चौथा केस है जो सामने आया है। वज़ीर तालीम पंजाब की जानिब से छापा मार कार्रवाई की गई है और चौथा केस एक दिन में नकल का पंजाब में। पहले तो हम सुनते थे ना सिंध में या बाकी इलाकों में, यहाँ जो इम्तिहानात में नकल का खौफनाक स्कैंडल सामने आए हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तानी सरकारी मुलाजिम टोरंटो में गिरफ़्तार हुई हैं और उनको नौकरी से भी बरतरफ़ किया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे गंदम में मट्टी मिलाने के स्कैंडल में सीनियर अफसरान को मुअत्तल कर दिया है। वो गंदम बेच के और चूँकि बोरियां पूरी करनी होती हैं तो उसमें मट्टी मिक्स करके तो वो इस तरह से अपनी बोरियां भी जो इस सरकारी हिसाब किताब भी पूरा और साथ वो बेचते भी थे। इतना बड़ा स्कैंडल जो आवाम की के साथ इतनी बड़ी ज़्यादती थी वो सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस स्कैंडल की जो नकल से मुतल्लिक सामने आया है। पंजाब में एक ही दिन में नकल का मुसलसल चौथा बड़ा केस सामने आने के बाद सुपरिटेंडेंट समेत 4 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। सिविल लाइन्स कॉलेज और DPS मॉडल टाउन में पूरा सेंटर पकड़ा गया। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात के मुताबिक अमले के ख़िलाफ़ तलबा की गवाहियाँ भी सामने आ गईं। तलबा ने अपने बयान में बताया कि अमला पेपर हल करवाने के लिए पैसे डिमांड करता है। निगरान अमला उम्मीदवारों को अपना राब्ता नंबर देता है और जायज़ कैश करवाने को कहता है। राना सिकंदर हयात ने कहा कि उम्मीदवारों से 4-4 हज़ार रुपये डिमांड किए गए। अमला को गिरफ़्तार करवा दिया है और अब मॉनिटरिंग का दायरा कार बढ़ा दिया गया है। उन्होंने बताया कि तलबा के मुस्तकबिल से खेलने वालों के ख़िलाफ़ आखिरी हद तक जाएंगे। पहले इसमें जो गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज सब्ज़ाज़ार में अमला नकल करवाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया था और तलबा का कहना था कि अमले ने पैसों की डिमांड के बस पेपर हल करने की पेशकश की थी। तलबा ने अपने बयान में कहा था कि अमला ख़ुद आकर पर्चा हल कराने में मदद और पैसों की पेशकश कर रहा है और ज़बरदस्ती दूसरे उम्मीदवार को नकल कराने का कहता है। उस पर सूबाई वज़ीर का कहना था कि मैट्रिक के बच्चों का इम्तिहान इंटर के इन्विजिलेटर्स ले रहे हैं। चेकिंग पर उम्मीदवारों के पर्चे भी आपस में तब्दील पाए गए हैं। तलबा से 5 से 10 हज़ार रुपये मांगे जाते हैं। उन्होंने पुलिस तलब करके एक निगरान को गिरफ़्तार करवाया और कहा कि शहरों में ये हालात हैं तो देहातों में क्या होता होगा। खुफिया मॉनिटरिंग टीमों की तादाद में इजाफ़ा करने का फ़ैसला किया गया है सूबाई हुकूमत की जानिब से। हम सुनते हैं सिंध में ऐसे हो गया, दूर दराज के इलाकों में ऐसा हो गया, कराची में अक्सर ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं। लाहौर शहर की बात है कि वहाँ जो वहाँ पे निगरान है या जो पेपर वहाँ पर सुपरिटेंडेंट है या जो सारे चेक करने वाले, वो वहाँ पर 5,000, 4,000 या 10,000 का रेट मुकर्रर है और वो ख़ुद कहते हैं जी कि आप हमें इतने पैसे देंगे तो हम आपका पेपर हल करवाएंगे। इतना बड़ा स्कैंडल, यही लोग कल जाके ओहदों पे बैठेंगे और जो करप्शन से पास होगा उसने फिर करप्शन ही करनी है। और हम चूँकि हम ख़ुद लाहौर में हमने पेपर्स भी दिए हैं, कभी ऐसा नहीं देखा था, ऐसी कोई रूटीन हमने नहीं सुनी नहीं थी कि ऐसा कुछ होता है। और या हमारे सामने कभी कोई ऐसा मामला नहीं आया कि किसी ने कोई पेपर्स के लिए पैसे हों, कोई इक्का दुक्का कहीं पे केस पंजाब में सामने आता था। अब अगर लाहौर शहर का ये हाल है तो बाकी शहरों का, देहातों के क्या हालात होंगे जहाँ कोई चेक करने नहीं जाता, वहाँ क्या सूरत हाल होगी। और ये तो ये सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि करप्शन का जुर्म है जिसमें जो पाकिस्तान की मुस्तकबिल है उसको पैसों के ज़रिए आगे उनको अगली क्लासों में मुंतकिल किया जा रहा है। CSS के हवाले से आपको याद होगा बड़ा स्कैंडल सामने आया था जिसमें पेपर लीक हुए थे। तो ये आए रोज़ इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सामने आ रही हैं और ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि सख्त आहनी हाथों से इनके साथ निपटा जाए। दूसरी जानिब लिया में एक स्कैंडल सामने आया है, गंदम में मट्टी मिलाने का मामला, जिस पर इंचार्ज फूड सेंटर समेत तमाम अमले को हटा दिया गया है। एक और स्कैंडल जो अंजाम को पहुंचा, इब्तदाई तहकीकात और इंक्वायरी में इंचार्ज फूड सेंटर उज़ारदार शाह और अमला बदउनवानी में मुलव्वस पाया गया है और सेक्रेटरी फूड पंजाब के हुक्म पर DD फूड अयूब बुखारी ने इंक्वायरी मुकम्मल की है। फूड सेंटर फतेहपुर के तमाम अमला को मुअत्तल करने के अहकामात सादर कर दिए गए हैं। मुअत्तल होने वालों में इंचार्ज फूड सेंटर और इसके अलावा AFC मोहम्मद सरवर, AFC राना याकूब और चौकीदार शामिल हैं। DD फूड ने मुअत्तल एहलकारों के ख़िलाफ़ PIDA एक्ट लागू करके महकमाना कार्रवाई की भी सिफारिश कर दी है। अब ये इस तरह होता था वहाँ पे कि सरकार के खाते में या सरकार के रिकॉर्ड में
اگر کسی ایک فوڈ سینٹر پہ 5000 بوری پڑی ہے تو وہ بوری کا حساب ہوتا ہے جو سرکاری بوری ہوتی ہے کہ جی اس فوڈ سینٹر پہ 5000 یا چونکہ وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں فوڈ سینٹر پہ لاکھوں کی تعداد میں بھی بوریاں ہوتی ہیں، تو اب یہ کیا کرتے ہیں، یہ وہاں پر جو گندم ہے آدھی بوری نکال لی اور آدھی بوری نہ بھی نکالی، جو 2/4 ہے 1/4 ہے وہ نکال لی اور اس کی جگہ پر ریت ڈال دی۔ اب وہ کیا ہوگا کہ بوری تو وہ اس کو مکس کریں گے اور وہ بوری بن جائے گی، لیکن اس میں جو مقدار نکالی گئی ہے گندم کی وہ پھر ایسے 1/4 نکالتے نکالتے کتنی سینکڑوں بوریاں یہ نکال کے ایک وقت میں آگے پھر بیچتے ہیں۔ تو سرکار کے ریکارڈ میں بھی وہ مکمل رہتی ہیں، جو بوریوں کا ریکارڈ ہے وہ مکمل رہتا ہے، لیکن جو غریب عوام عام آدمی کو خوراک کھانا ملتا ہے، گندم ملتی ہے، وہ اس طرح کی فوڈ کی جو گندم ہے وہ ملتی ہے جس میں ریت ہوتی ہے، مٹی ہوتی ہے، جو مٹی اس میں ملائی جاتی ہے۔ یہ حالات ہیں۔ ابھی پہلے ہم وہاں سنتے تھے سندھ میں کہ جی چوہے کھا گئے ہیں، کروڑوں روپے کی مالیت کی جو گندم ہے وہ یا چوری ہو گئی ہے یا چوہے کھا گئے ہیں، اس طرح کے اسکینڈل تو یہ پچھلے دنوں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا۔ لیکن پنجاب میں یہ جو اسکینڈل سامنے آیا ہے کہ وہاں مٹی ملا دی جاتی ہے اور اس طرح سے اس پر یہ تمام کے تمام لوگوں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے اور اب کارروائی کو آگے بڑھایا جائے گا۔ دوسری طرف جو انتہائی پاکستان کے لیے ایک پریشانی کا باعث ہے اور ایک پاکستان کے لیے ایک بدنامی کا باعث ہے کہ جو PIA کی ایئر ہوسٹس ہیں وہ جب بیرون ملک جاتی ہیں فلائٹ کے ساتھ تو وہاں پر وہ غائب ہو جاتی ہیں، وہ وہاں پر مستقل رہنا شروع کر دیتی ہیں، اللیگل رہتی ہیں، پھر اپنے ڈاکومنٹس بنوانے اور وہ سارا معاملہ، یہ آئے روز PIA کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ اب ٹورنٹو میں یہ معاملہ سامنے آیا کہ ایئرپورٹ پر کسٹمز کے زیر حراست کسٹمز نے لاہور ایئرپورٹ پر ٹورنٹو ایئرپورٹ پر کسٹمز کے زیر حراست PIA کی ایئر ہوسٹس کو گرفتار کیا گیا ہے، جس کو اب ملازمت سے بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ ہنا ثانی نام ہے۔ ہنا ثانی کو ڈسپلن کی خلاف ورزی کے الزام میں معطل کیا گیا ہے۔ پاکستان پہنچنے والی فضائی میزبان کے خلاف محکمانہ تحقیقات کی جائیں گی۔ PIA کی پرواز نمبر ہے 789 اس پر تعینات فضائی میزبان پاکستان سے کینیڈا پہنچی تھی اور اسے ممنوع اشیاء کی موجودگی کے باعث زیر حراست لیا گیا تھا۔ فضائی میزبان کو کافی دیر تک پوچھ گچھ کے بعد کسٹمز حکام نے ریلیز کیا تھا۔ ہنا ثانی کو واپسی کی پرواز نمبر PK 798 پر بطور فضائی میزبان تعینات نہیں کیا گیا۔ ترجمان PIA کا کہنا ہے کہ فضائی میزبان کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے گی اور کسی صورت بھی ایسے لوگوں کو جو ہے وہ نہیں کسی صورت بھی ایسے لوگوں کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا۔ اب یہ ان کے خلاف الزام کیا ہے؟ ان کے خلاف ممنوع اشیاء اپنے پاس رکھنے کی، کہ وہ سرکاری جو PIA کے اس پہ بطور میزبان وہ گئی ہیں اور ساتھ انہوں نے سرکاری اشیاء بھی لے کے گئی ہیں جو کسٹمز نے وہاں سے پکڑ لی۔ یہ تو وہ اسکینڈل ہے جس میں کسٹمز نے ممنوع اشیاء پکڑ لیں اور اس بنیاد پہ وہاں گرفتار ہوئیں اور پھر معطل ہوئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے اسکینڈل سامنے آ رہے ہیں کہ ہر مہینے ایک دو کیس PIA کا ایسا آ رہا ہے جس میں ایئر ہوسٹس یہاں سے جاتی ہیں اور وہ اس ملک میں جو میزبان ملک ہوتا ہے وہ وہاں پر غائب ہو جاتی ہیں، وہ جعلی وہاں پہ ویزا یا کوئی اس طرح کا ڈاکومنٹ بنوا لیتی ہیں یا وہ وہاں سے لاپتہ ہو جاتی ہیں اور پھر وہ کئی عرصہ بعد وہاں اپنے ڈاکومنٹس بناتی ہیں اور یہ یہاں سے وہ میزبان بن کے PIA کی ایئر ہوسٹس بن کے جاتی ہیں اور آگے جا کے وہ اگلے ملک میں وہ، اور بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ PIA کے پاس وہاں پر میزبان نہیں ہوتا کیونکہ جو میزبان ہے وہ تو وہاں سے فرار ہو گئی۔ تو یہ بدقسمتی ہے ہمارے معاشرے کی اور اس سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے۔ اب تو PIA کی ویسے بھی نجکاری ہو رہی ہے اور تمام کے تمام چونکہ PIA کے اوپر قرض تھے کافی زیادہ، تو ان اداروں کے ساتھ بھی جو نجکاری کمیشن تھی اس کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں، ان کی ڈسکشن ہو چکی ہے اور ان کے معاملات طے پا گئے ہیں اور وہاں سے بھی پرمیشن مل گئی ہے نجکاری کی۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ PIA کی نجکاری کے بعد PIA آگے کس طریقے سے بڑھتی ہے، بہتری آتی ہے یا نہیں آتی، اور جب تک شفافیت نہیں ہوگی تب تک کوئی بھی ادارہ بہتر نہیں ہو سکتا۔ آپ بھلے نجکاری کر لیں پھر بھی اگر آپ نے شفافیت کو نظر انداز کیا تو پھر فائدہ کوئی نہیں ہوگا اور جو پیسہ آئے گا وہ پھر اللہ تللوں میں اڑا دیا جائے گا حکومتی لوگوں کی جانب سے اور پھر ریاست کو کچھ نہیں، ریاست کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔
بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔